बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। नमाज फ़जर के बाद सोना कैसा है? मोहतरम नाजरीन, फ़जर की नमाज के बाद सोना नापसंदीदा अमल है। उलमाए कराम से इसकी मुमानियत मनकूल है। फ़जर की नमाज के बाद सोना हराम तो नहीं है, लेकिन नापसंदीदा है। नॉर्मल हालात में अगर कभी बहुत थकावट हो तो सो जाएं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम कुछ यूं है: अल्लाह ने मेरी उम्मत की बरकत सुबह के वक्त में रखी है, बिल्कुल इब्तदाई वक्त में। फजर के बाद कामों का आगाज कर दें, इसमें अल्लाह बरकत देगा। वक्त में बरकत होगी, सेहत में बरकत होगी, रिज्क में बरकत होगी। बहुत से असलाफ ऐसे गुजरे हैं जिनसे फजर के बाद सोने की मुमानियत है। अलबत्ता कुरान और हदीस में ऐसी कोई मुमानियत नहीं है, ऐसी कोई दलील नहीं है जिससे पता चलता हो कि फजर के बाद सोना नाजायज है। असलाफ उसको नापसंद किया करते थे। क्योंकि नापसंद करते थे इसलिए कि इस्लाम ने जो हमें अहकाम दिए हैं और फितरत ने जो अहकाम दिए हैं, उससे ये बहरहाल पता चलता है कि ये कोई सोने का टाइम नहीं है। नाजरीन, अगर फजर के बाद इस्लाम ने हमें सुलाना होता तो फजर की नमाज में उठाता क्यों? यानी ये तो अजीब सी बात हुई कि किसी को उठा के दोबारा सुलाया जा रहा है। तो इस्लाम ने फजर की नमाज रखी है ये बताने के लिए कि ये उठने का टाइम है। और फितरत भी यही कहती है कि आप फजर के बाद ना सोएं। परिंदों को देख लें, जानवरों को देख लें, आपके परिंदे सुबह सुबह कैसे चहचहाना शुरू कर देते हैं। बल्कि मुर्गा तो तहज्जुद के वक्त से ही आजाने देना शुरू कर देता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुर्गे को बुरा मत कहा करो, इसलिए कि वो आजान और नमाज के लिए जगाता है। तो जो फितरत कहती है इस्लाम वही कहता है, और जो इस्लाम कहता है फितरत वही कहती है। वो यह है कि रात को जल्दी सोएं और सुबह जल्दी उठें। अल्लाह ताला ने रात को हमारे लिए लिबास बनाया, नींद को काटने का जरिया बनाया, और रात हमारे लिए सोने के लिए बनाई है। अल्लाह ताला ने दिन में हमें कामकाज के लिए पैदा किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरगीब भी दी है कि सुबह अपने कामों का जल्दी आगाज किया जाए। कुछ लोग तो फजर की नमाज पढ़ते ही नहीं, क्योंकि फजर के वक्त आदमी के अंदर बहुत ज्यादा गफलत होती है। आदमी गहरी नींद में होता है, उठना मुश्किल होता है। शैतान पूरा जोर लगाता है कि आदमी नमाज ना पढ़े। लेकिन अगर कोई आदमी नमाज के लिए उठ जाए तो नमाज पढ़ने के बाद अक्सर लोग जल्दी सो जाते हैं, जबकि सुबह फजर की नमाज के बाद सोना बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। शरई लिहाज से भी यह नुकसानदेह है और जिस्मानी एतबार से भी नुकसानदेह है। जो लोग फजर की नमाज के बाद फौरन सो जाते हैं, उनको इस बात से रुक जाना चाहिए, बल्कि थोड़ी देर इंतज़ार कर लेना चाहिए ताकि वो उन नुकसानात से बच सकें। अब सुबह फजर की नमाज के बाद जल्दी सोना, इसमें क्या नुकसान है? इसका जिस्मानी नुकसान यह है कि सुबह फजर के बाद सूरज निकलने तक एक ऐसा वक्त होता है जिसके अंदर एक खास किस्म की हवा होती है। इस हवा के अंदर आदमी अगर बाहर निकले, बाहर के माहौल में थोड़ी वर्जिश करे और आदमी थोड़ा सा चले, तो वो हवा इंसान के जिस्म के लिए बहुत फायदेमंद होती है। जो लोग सुबह सोए रहते हैं और उस चीज़ से महरूम रहते हैं, और सुबह फजर की नमाज के बाद फौरन सोने का एक और नुकसान यह है कि जो आदमी नमाज फजर के फौरन बाद सो जाता है, उसका जहन कमज़ोर हो जाता है, उसको कोई चीज़ याद नहीं रहती, याददाश्त के अंदर कमी आ जाती है। अगर आप इस बात को आजमाना चाहते हैं तो आप किसी ऐसे बंदे को देखें जो फजर के फौरन बाद सो जाता हो। उसका जहन काफ़ी कमज़ोर होगा, जहन में कोई चीज़ ठहरती नहीं होगी। तो इसलिए फजर की नमाज के फौरन बाद नहीं सोना चाहिए। हाँ, अगर आप सोना चाहते हैं तो जब सूरज निकल जाए, सूरज निकलने के बाद अशराक का वक्त होता है, उस वक्त अगर आप नफल अदा करना चाहते हैं तो वो अदा कर लें, और अगर नहीं अदा करना चाहते तो आप सो जाएं, लेकिन इससे पहले ना सोएं। और अहादीस के अंदर यह भी बयान किया गया है कि यह वक्त रिज्क का वक्त होता है। अगर कोई आदमी उस वक्त सो जाता है तो वो बरकत वाले रिज्क से महरूम रह जाता है। जो लोग सुबह फजर की नमाज के फौरन बाद नहीं सोते, अल्लाह ताला ने उनके रिज्क में बरकत दी होती है। अगर उनके पास थोड़ा भी हो, उसमें भी बरकत होती है। वो उतने में भी खुश होते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला उनको सुकून दे देता है, चैन दे देता है। तो इसलिए अगर आप फजर की नमाज के बाद सोना चाहते हैं तो अशराक के वक्त तक सब्र करें, उसके बाद सो जाएं। अशराक का वक्त यह है कि जब सुबह सूरज निकल जाए,
سورج نکلنے کے بعد جب 15 یا 20 منٹ گزر جائیں تو وہ وقت اشراق کا وقت ہوتا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اس وقت میں نوافل ادا کریں، 2 نفل ادا کر لیں، 4 ادا کر لیں، 6 ادا کر لیں۔ اس کے بعد اگر آپ چاہیں تو سو جائیں، اس سے پہلے نہ سوئیں۔ اگر آپ اپنے جسم کو تندرست رکھنا چاہتے ہیں، اپنی صحت رکھنا چاہتے ہیں، تو آپ فجر کی نماز کے فوراً بعد کبھی نہ سوئیں۔ ہاں، اگر کوئی مجبوری ہو تو وہ علیحدہ بات ہے۔ اس امت کے لیے فجر کے بعد برکت ہوتی ہے، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے لیے اللہ نے صبح کے وقتوں میں برکت رکھی ہے۔ صبح صبح کوئی بھی کام شروع کیا جائے گا تو اس میں برکت ہوگی۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بہت سے غیر مسلموں نے اس پر عمل شروع کر دیا ہے۔ چائنا میں آپ دیکھیں، لوگ صبح صبح اٹھ جاتے ہیں۔ تھائی لینڈ میں فجر کی نماز کے بعد ساری مارکیٹیں کھل جاتی ہیں۔ تو جو کام مسلمانوں کے کرنے کا تھا وہ غیر مسلم کر رہے ہیں۔ ہاں، البتہ یہ ہے کہ جب آپ رات جلدی سوئیں اور صبح جلدی اٹھ جائیں تو پھر دوپہر کو کیلولا کر لیں۔ سونے کا ٹائم دوپہر کو ہے۔ اس کی قرآن و سنت میں بہت تاکید ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیلولا کیا کرو، شیطان کیلولا نہیں کرتا۔ اور کیلولا کرنا صحابہ، تابعین، اسلاف سب کی سنت ہے۔ جب مسلمانوں کی خلافتیں تھیں تو اہل اسلام دوپہر کو کھانے کے بعد سویا کرتے تھے، تھوڑی دیر آرام کرتے تھے۔ اس سے بہت زیادہ انسان کو طاقت ملتی ہے، دماغی بھی، جسمانی بھی، سکون ملتا ہے، اور وہ بہت دیر تک کام کاج کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ سونے کا جو نیچرل ٹائم ہے وہ ہے عشاء پڑھتے ہی آپ سو جائیں اور رات کو بہت جلدی اٹھیں، یعنی 5-6 گھنٹے، کسی نے بہت زیادہ سونا ہے تو 7 گھنٹے سو جائیں۔ 5-6 گھنٹے کی نارمل نیند پوری کرنے کے بعد آپ اٹھ جائیں، اور پھر فجر کی نماز سے 10-15 منٹ پہلے آپ تھوڑی دیر کے لیے، ایک شارٹ ٹائم کہہ سکتے ہیں، بہت تھوڑی سی دیر آرام کر لیں، وہ بھی سنت ہے۔ یعنی آپ رات عشاء کے فوراً بعد بہت جلدی سو گئے تو پھر بہت جلدی صبح کو اٹھ جائیں گے، کیونکہ کئی گھنٹوں کی آپ کی نیند پوری ہو جائے گی۔ اگر آپ عشاء کے بعد سوتے ہیں اور پھر فجر کی نماز سے پہلے آپ اذان کے بعد 10-15 منٹ تھوڑی دیر ہلکی سی نیند لے لیں، اس سے دوبارہ فریش ہو جائیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ دوپہر کو کھانے کے بعد تھوڑی دیر آرام کریں، سوئیں، تو یہ نارمل سونے کی روٹین ہے۔ تو یہ بات سنت صحابہ سے بھی اور اسلاف سے بھی ثابت ہے۔ البتہ یہ کوئی فرض واجب نہیں ہے، کیونکہ بعض لوگوں کی روٹین ایسی ہوتی ہے کہ وہ بیچارے رات کو نہیں سو سکتے، ان کے کام میں نائٹ ڈیوٹی ہے کسی کی، یا کسی کو اسٹڈی کے لیے فرصت ہی اس ٹائم پر مل رہی ہے، یا اور کوئی ایسا مسئلہ ہے کسی کے ساتھ، تو اس کا کوئی فرض واجب سے تعلق نہیں ہے۔ تو ایسی صورتحال میں اگر کسی کی رات کو نیند پوری نہیں ہو سکتی تو فجر کے بعد بھی وہ سو سکتا ہے، کیونکہ نیند پوری نہ کرنا یہ زیادہ نقصان دہ ہے بنسبت اس کے کہ آپ غلط ٹائم پر سو کے نیند پوری کر لیں۔ یہ پھر بھی نسبتاً بہتر ہے، کیونکہ نیند ہی نہیں ہو پھر تو بہت بڑے نقصانات ہو جائیں گے۔ تو نیند تو روٹی سے زیادہ ضروری چیز ہے، تو اس لیے نیند پوری کرنے کے لیے اگر کسی کو مجبوراً فجر کے بعد سونا پڑتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن نارملی طور پر اسلام نے اس کو پسند نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور 5 وقت نماز بعد جماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔